बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल एनालिसिस में खुशामदीद और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन राना। ले जी, बिल आखिर पाकिस्तान ने वो कर दिखाया है जिसकी दुनिया भर को उम्मीद नहीं थी। गुज़श्ता रात तक ट्रंप की तरफ से ईरान को मुकम्मल तौर पर सफ़ाहसी से मिटाने की जो धमकी दे रखी थी पाकिस्तान की या स्पेशली फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कोशिशों से ये जो जंग है ये टल चुकी है, या यूँ कह लें कि पाकिस्तान की इस कोशिशों से ईरान के ऊपर होने वाली जो बमबारी है या तबाहकारी है ये 15 रोज़ के लिए टल चुकी है। अब देखना यह है कि 15 रोज़ के बाद क्या मुस्तकिल तौर पे ये जंगबंदी हो पाती है या नहीं। इस हवाले से नाज़रीन, जुमा के रोज़ पाकिस्तान में डायलॉग होंगे। ईरान भी और अमेरिका भी पाकिस्तान के ऊपर इस्लामाबाद में इकट्ठे होने के ऊपर जो है राज़ी हो चुके हैं। तो इस हवाले से कैसे पाकिस्तान का अब दुनिया भर में जो है शुक्रिया अदा किया जा रहा है, कैसे अब जो ईरानी हैं हर एक ईरानी के ज़ुबान के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान है, जहाँ पे पाकिस्तान के नारे लग रहे हैं, पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया जा रहा है, पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी के इस किस्से जो है उठाए जा रहे हैं, तो वहीं एक भारत जो हमेशा से पाकिस्तान को नीचा दिखाने की कोशिश करता आया है, तो अब भी इस लम्हे भी जब पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा करते हुए ये जंगबंदी करवा दी है, दो मुल्क इस दो मुल्कों में होने वाले इस जंग से जहां पूरी दुनिया मुतासर हो रही थी, तो इस जंगबंदी से भारत को भी फ़ायदा पहुंचेगा। मगर भारत, वो कहते हैं ना कि अपनी जो उसी ओछी हरकतों पर उतरते हुए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक नई जो किस्से कहानियाँ हैं वो घड़ने पर तुला हुआ है। कैसे भारत के अपने ही तज्ज़ियाकारों ने, अपने ही सहाफ़ियों ने अब मोदी को अड़े हाथों लेना शुरू कर दिया है। तमाम खबरें आपके साथ शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाज़मी कर दे, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँचती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले ज़रा आप ये इमेजिन करें कि गुज़श्ता रात जब ट्रंप की तरफ से ईरान को मुकम्मल तौर पे सफ़ाहसी से मिटाने या तबाह करने की धमकी दे रखी थी, तो ईरान ने आखिरी चंद घंटों तक भी घुटने नहीं टेके थे। ईरान की तरफ से डट के ट्रंप का सामना करने, अमरीकी अफवाज का सामना करने के लिए खड़े होने का ऐलान कर दिया गया था। यहाँ तक कि 1,40,00,000 से ज़ायद जो ईरानी हैं, इन्होंने अपनी जो रजिस्ट्रेशन है वो करवा ली थी अमरीकी फ़ौजियों का सामना करने के लिए, अमेरिका से लड़ने के लिए। मगर आखिरी लम्हे तक पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं वो जारी रहीं और पाकिस्तान की इस कामयाब सफारतकारी को देखते हुए जो है ट्रंप ने 15 रोज़ा जो जंगबंदी है इसके ऊपर इत्तेफाक किया है। और अब पाकिस्तान की नाज़रीन इस ईरान अमेरिका जंगबंदी में जो है कामयाब सफारतकारी की तारीफ़ें दुनिया भर में जो हैं वो हो रही हैं। इस हवाले से कुछ चंद ख़बरें हैं आपको बताऊंगा, उसके बाद फिर आपको बताऊंगा कि कैसे अब भारतीय और इजरायली मीडिया में पाकिस्तान की इस जंगबंदी को लेकर जो है चीखें मारी जा रही हैं। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस ने पाकिस्तान और दीगर ममालिक की तरफ से जंगबंदी को कोशिशों को सराहा और इन्होंने तमाम फ़रीक़ैन पर जोर दिया कि वो अपनी ज़िम्मेदारियों पर अमल करें और जंगबंदी मुआहदे की शराइत की मुकम्मल पाबंदी करें। इनके तर्जुमान की जानब से जारी बयान में कहा गया कि मुआहदे पर अमल दरामद नहायत अहम है। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म एंथोनी अल्बानी ने जंगबंदी को मस्बत खबर करार देते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि यह पेशत मुस्तकिल कशीदगी में कमी और तनाज़े के ख़ात्मे का बायस बनेगी। और इसी तरह जापान के चीफ काबीना सेक्रेटरी ने भी अमेरिका और ईरान के ऐलानात को मस्बत पेशरफ्त करार दिया और पाकिस्तान की जो है वो तारीफ़ की है। और मिस्र के वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि यह जंगबंदी सफारतकारी के लिए एक बेहतरीन मौका फ़राहम करती है। मुलाशिन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने भी ख़िते में देर पामन के क़याम पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि ईरान की 10 निकाती तजवीज़ को अमली शक्ल देकर एक जामे अमन मुआहदे में तब्दील किया जाए। और जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने भी कहा कि अमेरिका, इजराइल और ईरान के जंगबंदी देर पामन की जानब अहम पहला कदम होना चाहिए। वज़ारत ख़ारजा इंडोनेशिया ने भी अमन फ़ौजियों की हलाकत पर अक़वाम मुत्तहिदा से तहक़ीक़ात की भी अपील कर दी है। आलमी रहनुमा ने पाकिस्तान, तुर्किया, सऊदी अरब की सालसी को भी कशीदगी कम करने में मददगार करार दिया। सफारती ज़ाये के मुताबिक इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में देरीना मसाइल के हल और बाहमी ताल्लुकात की बहाली पर तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। आलमी बरादरी को तवक्को है कि ये मुज़ाकरात न सिर्फ ख़िते में कशीदगी को कम करेंगे बल्कि दुनिया भर में अमन की नई राहें भी हमवार करेंगी। तो इस हवाले से नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकिल जंगबंदी के लिए इस्लामाबाद में डायलॉग होंगे। 10 अप्रैल को इस्लामाबाद में बराह रास्त जो हैं ये मुज़ाकरात किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इस हवाले से अहम पेशरफ्त का ऐलान करते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा
کہ ایران اور امریکہ اپنے اتحادیوں سمیت ہر جگہ فوری جنگ بندی پر راضی ہو چکے ہیں۔ وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ ایران اور امریکہ کے وفود کے درمیان جمعہ کو اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات خطے میں پائیدار امن کا سبب بنیں گے۔ صدر ٹرمپ نے اپنی سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا کہ امریکہ اپنی فوجی اہداف حاصل کر چکا ہے اور اب ہم ایک طویل مدتی معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ سید عباس اراغچی نے بھی پاکستان کی قیادت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اگر ایران پر حملے روکے گئے تو ہماری افواج بھی دفاعی کارروائیاں بند کر دیں گی۔ ہم نے مذاکرات کے لیے 2 ہفتے کا وقت دیا ہے جسے باہمی رضامندی سے بڑھایا جا سکتا ہے۔ ایرانی نیشنل سیکیورٹی کونسل نے واضح کیا کہ اگلے 2 ہفتوں کے لیے اپنے حمص سے جہازوں کا گزرنا ایرانی افواج کے ساتھ ہم آہنگی کے ذریعے ممکن ہوگا، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی بتا دیا ہے کہ جو ہے جہاز بھی گزر سکتے ہیں، مگر اس کی شرط یہ ہوگی کہ اس دوران 15 روزہ جنگ بندی کے دوران ایران کے اوپر کسی قسم کا کوئی بھی حملہ نہیں کیا جائے گا۔ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوگا تو ہمارے بھی جو میزائل ہیں یا ہماری جو فوج ہے وہ بھی تیار رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بدھ کے سپاہر ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے بھی ٹیلی فون پر رابطہ کیا ہے۔ تقریباً 45 منٹ تک جاری رہنے والی گفتگو میں وزیر اعظم نے جنگ بندی پر آمادگی ظاہر کرنے اور رواں ہفتے کے آخر میں اسلام آباد میں ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کی میزبانی کی پیشکش قبول کرنے پر ایرانی قیادت کی بصیرت اور دانش مندی کو بھی سراہا گیا۔ تو ادھر دوسری طرف جو پاکستان نے یہ کوششیں کی ہیں، پاکستان نے جنگ بندی کروائی، پوری دنیا اس وقت جو ہے اس جنگ سے متاثر ہو رہی تھی۔ بھارتی اور اسرائیلی جو میڈیا ہے ان میں اس وقت ماتم کا سما ہے۔ آپ یہ خبر دیکھیں ناظرین، جو بھارتی صحافی ہیں اشوک سوائن، ان کی طرف سے خود کہا گیا ہے کہ پاکستان کی جانب سے جنگ بندی کی کامیاب مذاکرات نہ صرف امریکہ اور ایران کے اس پر بھروسے کا ثبوت ہیں بلکہ یہ چین کے اعتماد کی بھی عکاسی کرتے ہیں۔ مودی پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر تنہا کرنا چاہتے تھے، لیکن اس کے بجائے انہوں نے بھارت کو ہی تنہا کر دیا، کیونکہ پہلے دن سے جس طرح میں نے بتایا کہ بھارت پاکستان کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے، چاہے وہ آپریشن سندور ہو، اس میں پاکستان کے اوپر الزام لگایا جاتا رہا۔ بھارتی نیوز چینل NDTV کے ایک سیگمنٹ میں موجود تجزیہ کار نے سوال اٹھایا کہ امریکہ اور ایران نے ثالثی کے لیے پاکستان پر بھروسہ کیا، لیکن بھارت پر آخر بھروسہ کیوں نہیں کیا؟ کیا بھارت جو ہے یہ ثالثی کا کردار ادا نہیں کر سکتا تھا؟ نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ بھارت نے پہلے دن سے ہی اپنا جو پلڑا ہے وہ اسرائیل کی طرف جھکا دیا تھا، اور ایران کو بھی سمجھ آ چکی تھی جس طریقے کے ساتھ ایرانی نیوی کا جہاز تھا، ایک مہمان تھا بھارت میں پہنچا ہوا، اس کو بھارت نے تباہ کروایا، اس کے اوپر حملہ کروایا، تو اسی دن سے جو ہے ایران نے بھارت سے منہ موڑ لیا تھا۔ اس کے علاوہ ناظرین، اپنی خفت مٹانے کے لیے بھارتی میڈیا نے قصے کہانیاں بھی گھڑنی شروع کر دیں اور وزیر اعظم شہباز شریف کے ایکس پر جاری پیغام کو متنازع بنانے کی بھی بھرپور کوشش کی جاتی رہی کہ پاکستان جو ہے یہ جنگ بند نہیں کروا رہا بلکہ جنگ کو بڑھاوا دے رہا ہے۔ ایک ویڈیو کلپ بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے جس میں ایک بھارتی نیوز اینکر کو شدید غصہ کرتے، پاکستان کو برا بھلا کہتے اور اسٹوڈیو میں توڑ پھوڑ کرتے دکھایا گیا۔ تاہم یہ ویڈیو AI سے بنائی گئی، اس کے باوجود یہ ویڈیو تیزی سے جو ہے وہ وائرل ہو رہی ہے۔ اب آپ ناظرین جو خود بتائیں کہ کیسے اب جو پاکستان اب اپنی اس کامیاب سفارتکاری سے جو ہے دنیا بھر کو جو ہے وہ دنیا بھر میں ہونے والی اس تباہی کو پاکستان نے محفوظ کر لیا ہے۔ پاکستان کا فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کا اس لیے جو ہے اب دنیا بھر میں جو ہے شکریہ اور ان کی جو تعریفیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ جہاں پاکستان کی تعریفیں کی جا رہی، وہیں ایران امریکہ جنگ بندی پر اسرائیل میں بھونچال آ چکا ہے اور نیتنیاہو کو شدید تنقید کا جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب تک اتنا ہی، اپنی فیڈ بیک آزار کو ہمارے سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔